सबसे पहले आपको बताएं कि दिसंबर का सुपर मून पूरी आबोताब के साथ आसमान पर नुमादार हो गया। दुनिया भर में इसे विंटर फुल मून और कोल्ड मून के नाम से भी जाना जाता है। रवा साल का आखिरी सुपर मून अपनी पूरी आबोताब के साथ आसमान पर नमूदार हो गया है। दुनिया भर में इसे विंटर फुल मून और कोल्ड मून के नाम से जाना जाता है। बराह रास्त मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। दिसंबर का सुपर मून पूरी आबोताब के साथ आसमान पर नमूदार हो गया। साहिल किनारे भी लोगों की बड़ी तादाद मौजूद है इस खूबसूरत चांद का नज़ारा देखने के लिए। दिसंबर का सुपर मून पूरी आबोताब के साथ नमूदार हो चुका। आप अपनी स्क्रीन पर भी इसे देख सकते हैं। हमारे साथ अक्सा शेख मौजूद हैं। अक्सा, अपडेट कीजिएगा इस पर। साल 2025 का आखिरी सुपर मून अपने आबोताब से जो है आसमान के ऊपर जलवागर है। दिसंबर का सुपर मून दुनिया भर में विंटर फुल मून और कोल्ड मून के नाम से भी जाना जाता है। रात आसमान पर पूरी आबोताब के साथ जलवागर हो चुका है, जबकि नवंबर का सुपर मून भी साल का सबसे बड़ा और रोशन चांद था। ताहम दिसंबर का जो सुपर मून है वो साल का आखिरी सुपर मून है, जबकि चांद गैर मामूली चमक जिसामत के साथ दिखाई दे रहा है। शानदार पल की मुशायरे के दौरान अक्सर शेख से राब्ता मुनक़ता हुआ है। आपको बताते चलें कि सुपर मून का नज़ारा जारी है। दिसंबर का सुपर मून साल का आखिरी सुपर मून करार। नवंबर का सुपर मून इस साल का सबसे बड़ा और रोशन चांद था। सुपर मून अपने करीब तरीन पेरिजी आर्म पर आने से ज़्यादा रोशन दिखाई दे रहा है। चांद ज़मीन से तकरीबन 3,57,000 किलोमीटर के फासले पर है। बात करेंगे अक्सा हमारे साथ मौजूद होंगी। आपको बताएं कि सुपर मून मामूल से 8% बड़ा और 15% ज़्यादा रोशन है। पाकिस्तान में सुपर मून को बगैर आलात के आम आंख से देखा जा रहा है। आपको बताते चलें कि रवा साल का आखिरी और ये दिसंबर का पहला सुपर मून है जो आबोताब के साथ आसमान पर नमूदार हो चुका है। दुनिया भर में इसे विंटर फुल मून और कोल्ड मून के नाम से भी जाना जाता है। दिसंबर का सुपर मून पूरी आबोताब के साथ आसमान पर है। दुनिया भर में इसे विंटर फुल मून और कोल्ड मून के नाम से भी जाना जाता है। दिसंबर का सुपर मून साल का आखिरी सुपर मून करार। नवंबर का सुपर मून इस साल का सबसे बड़ा और रोशन चांद था। सुपर मून अपने करीब तरीन मुकाम पर आने से ज़्यादा रोशन दिखाई दे रहा है। ये बराह रास्त मनाज़र हैं जो आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। चांद ज़मीन से तकरीबन 3,57,000 किलोमीटर के फासले पर है। सुपर मून मामूल से 8% बड़ा और 15% ज़्यादा रोशन है। पाकिस्तान में सुपर मून को बगैर आलात के आम आंख से इस वक्त देखा जा रहा है। आप भी अगर आप घर से बाहर नहीं निकले, अपनी छतों पर नहीं गए, तो आप सिटी 21 की स्क्रीन पर बराह रास्त इसका नज़ारा कर सकते हैं। ये खूबसूरत चांद, ये सुपर मून, फुल सुपर मून जो है वो आप देख सकते हैं। दिसंबर का सुपर मून पूरी आबोताब के साथ आसमान पर मौजूद है। और ये भी आपको बताते चलें कि रवा साल का ये आखिरी सुपर मून है। इससे कबल गुज़श्ता माह भी सुपर मून था जो कि इस सुपर मून से ज़्यादा रोशन था, ज़्यादा बड़ा दिखाई दिया और वो रवा साल का सबसे बड़ा सुपर मून भी करार पाया। आज भी सुपर मून है, पूरी आबोताब के साथ जारी है, आसमान पर नमूदार हो चुका है। लेकिन नवंबर के मुकाबले ये सुपर मून कदरे छोटा है। दुनिया भर में इसे विंटर फुल मून और कोल्ड मून के नाम से भी जाना जाता है। आज भी ये रोशन है, बड़ा है। दिसंबर का सुपर मून पूरी आबोताब के साथ आसमान पर नमूदार हो गया है। नवंबर का सुपर मून इस साल का सबसे बड़ा और रोशन चांद था। सुपर मून अपने करीब तरीन मुकाम पर आने से ज़्यादा रोशन दिखाई दे रहा है। चांद ज़मीन से तकरीबन 3,57,000 किलोमीटर के फासले पर है। सुपर मून मामूल से 8% बड़ा और 15% ज़्यादा रोशन दिखाई दे रहा है। हम खबर शामिल करेंगे। कराची के सरकारी अस्पताल के डॉक्टर्स का बड़ा कारनामा। लियारी जनरल अस्पताल में पहली बार टेलीथेरेपी रोबोटिक मशीन के जरिए मुफ्त ऑपरेशन किया गया। जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए 45 साल खातून की बच्चादानी के कैंसर का कामयाब और मुफ्त ऑपरेशन करके तारीख रकम कर दी। बात करेंगे इब्राहिम रंद से। अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, लियारी जनरल अस्पताल और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज की इंतजामिया की जानिब से एक अच्छा इकदाम आया है सामने कि वहाँ पे 45 साल खातून जिसके बच्चे दानी में कैंसर था उसकी रिपोर्टिक के जरिए जदीद तरीके से सर्जरी की गई जो कि कामयाब रही है और इस हवाले से तारीख रकम की गई है। इस हवाले से प्रोफेसर अंजुम रहमान जो कि लियारी कॉलेज की प्रिंसिपल भी हैं और शोबा इमराज नस्वां की इंचार्ज भी हैं लियारी जनरल अस्पताल में, तो उनका कहना है कि ये खातून गुज़श्ता कई बार से इस बीमारी में मुब्तला थी जिसका जदीद तरीके से रिपोर्टिक के जरिए
यहाँ पे ऑपरेशन किया गया है, जिस पर उनकी फैमिली ने भी इंतहाई खुशी का इजहार किया कि इस पसमानदा इलाके में ये कायम अस्पताल में तमाम जदीद सहूलतें फराम की जा रही है, तो इस पर उन्होंने खुशी का भी इजहार किया। इस हवाले से प्रोफेसर अंजुम रहमान का कहना था कि रिपोर्ट के जरिए ये टेलीथेरापी के जो मशीन है, इसके जरिए जो जदीद तरीके से अभी रिपोर्ट के जरिए ऑपरेशन करने का सिलसिला जारी रहेगा। और अभी इतनी जदीद सहूलत है कि मरीज अगर दुबई में है और यहाँ से हम उनका कराची से बैठकर भी जदीद तरीके से ऑपरेशन कर सकते हैं, तो यूं टाइम और वक्त भी बचेगा और मरीजों को ज्यादा से ज्यादा बेहतर सहूलियत भी मुयस्सर हो सकेंगी। और इस तरह सरकारी अस्पताल में ये पहली बार जदीद तरीके से ये सर्जरी की गई है, जिस पर मरीज की सेहत भी ठीक है। और इसी तरह आइंदा हफ्तों के दौरान भी इस तरह मजीद सर्जरी करने का भी प्लान बनाया गया है। तो इस हवाले से शोबा तिब में ये मजीद बेहतरी है और शोबा तिब में एक अच्छा इकदाम सामने आया है कि ऐसे अस्पतालों में जदीद तरीके से रिपोर्ट के जरिए सर्जरी का आगाज हो चुका है। जी ये बताइएगा इब्राहिम के ये जो सर्जरी है ये कितनी एक्सपेंसिव रही, और जो है साथ साथ ये बताइए कि जो मरीजा हैं उनकी हालत कैसी है? प्रोफेसर अंजुम रहमान का कहना है कि ऐसी सर्जरी जो है वो प्राइवेट अस्पतालों में 4 से 5 लाख रुपए के इसके अखराजात आते हैं और पेचीदगी के भी इम्कानात होते हैं, लेकिन ये जो सर्जरी ये तमाम मुफ्त फराम की गई है। और इस हवाले से जो खातून है उसकी हालत भी खतरे से बाहर है और मुकम्मल उनकी जो फैमिली उन्होंने भी खुशी का इजहार किया कि गुज़श्ता कई बार से उसको शदीद तकलीफ थी और उन्होंने राब्ता किया था मुख्तलिफ गायनाकोलॉजिस्ट से, लेकिन जब यहाँ पे पहुंची लियारी जनरल अस्पताल के गायनी शोबे में तो यहाँ पे उनको पता चला कि अब ये इस जल्दी तरीके से इनकी सर्जरी मुमकिन हो सकती है। तो उन्होंने प्रोफेसर अंजुम रहमान जो कि इंचार्ज भी हैं शोबा इमराज नस्वां की और प्रिंसिपल भी है शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज की, तो उनके जरिए उनके पास जब मायने कराने के लिए पहुंची तो उन्होंने इनको इसको रजिस्टर कर दिया इस खातून को, और फौरी तौर पे आज जो है उनका ऑपरेशन किया गया और ऑपरेशन कामयाब रहा और खातून की हालत जो है वो भी खतरे से बाहर है और अब उसको आईसीयू में मुंतकिल कर दिया है। थोड़ी देर बाद वार्ड में आइंदा चंद घंटों के दौरान वार्ड में भी शिफ्ट हो जाएंगी। तो इस हवाले से खातून की फैमिली ने भी इंतहाई खुशी का इजहार किया है, जबकि कॉलेज की इंतजामिया और अस्पताल की इंतजामिया ने भी इंतहाई खुशी का इजहार किया है और हुकूमत सिंध को क्रेडिट दिया कि उनकी बदौलत जो तमाम जदीद तरीके से अस्पतालों में सर्जरियों का आगाज हो चुका है। और कराची के सरकारी अस्पताल में ये पहली बार गैनी के हवाले से ये जदीद सर्जरी की गई है जो कि टेलीथेरापी और रोबोटिक के जरिए की गई, जिससे मरीज को साइड इफेक्ट भी नहीं हुआ और मरीज की हालत भी बेहतर है। और इसी तरह का सिलसिला जारी रखेगा जिससे टाइम भी बचेगा और मरीजों का पैसा भी बचेगा और यहाँ पे सरकारी अस्पताल में ऐसी सहूलत मुयस्सर हो सकेगी, क्योंकि ये लियारी जनरल अस्पताल कराची के गुंजान आबाद इलाके में है, पसमानदा इलाके में है और यहाँ पर इस तरह की जदीद सहूलतें फराम करना किसी नेमत से कम नहीं है, मरीजों को ज्यादा फायदा भी पहुँच रहा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें अपडेट किया। यूनिसेफ और पोलियो मुहिम के अहदेदारों ने कराची प्रेस क्लब का दौरा किया, जहां पर हेल्थ कमेटी के अहदेदारों और मेंबरान से मुलाकात की। कहा कि पोलियो का खात्मा करने की जद्दोजहद और आगाही फैलाने में मीडिया का बड़ा किरदार है। इब्राहिम रिंद से तफसीलात लेंगे, बताइएगा। देखिए, बिल्कुल कराची समेत सूबे भर में पोलियो पर काबू पाने के लिए यूनिसेफ, महकमा सेहत और आलमी इदारा सेहत की जानिब से भरपूर इकदाम किए जा रहे हैं और इस हवाले से यूनिसेफ की नुमाइंदा और पोलियो एमरजेंसी फॉर ऑपरेशन सिंध में की जो नुमाइंदे हैं वो यहाँ पे कराची प्रेस क्लब पर पहुँचे, जहाँ पर हेल्थ कमेटी के साथ मुलाकात की और पोलियो पर काबू पाने के लिए भरपूर इकदाम करने के पर जोर दिया गया। तो इस हवाले से एमरजेंसी सेंटर फॉर पोलियो सिंध की तर्जमान मनाहिल मुस्तफ़ा हमारे साथ मौजूद है। इनसे पूछेंगे कि पोलियो पर काबू पाने के लिए मज़ीद किस तरह इकदाम किए जा रहे हैं और आवाम को क्या पैगाम देगी। मनाहिल, बहुत शुक्रिया, आप प्रेस क्लब पर आई, हेल्थ कमेटी के साथ मुलाकात हुई, क्या कहेंगे पोलियो पर काबू पाने के लिए कितना इकदाम मज़ीद करने हैं, वालिदैन को क्या पैगाम देंगे? हम पोलियो की अगली कैंपेन कर रहे हैं 15 दिसंबर से। तो पोलियो जो है कराची ब्लॉक में बहुत ज़्यादा पाया जा रहा है, कराची से 30% वायरस जा रहा है पाकिस्तान में, तो उसकी वजह से हमें कराची में कैंपेन करने की बहुत अशद ज़रूरत है। तो हमारी अगली कैंपेन 15 दिसंबर से स्टार्ट होगी और उस कैंपेन में मेरा यही हर कम्युनिटी मेंबर से पैगाम है कि अपने बच्चों को 2 कतरे लाजमी पिलाएं, उनकी फिंगर मार्किंग ज़रूर करवाएं ताकि हम सब अपने मुल्क की हिफाजत कर सकें। वालिदैन बाज़ों का ये समझते कि नहीं पिलवाने चाहिए, ऐसे वालिदैन को क्या पैगाम देंगे कि ये ज़िंदगी भर की माजूरी होती है, वालिदैन लाजमी पोलियो के कतरे पिलवाएं और जो EOC की जानिब से क्या मज़ीद भरपूर इक़दाम किए जा रहे हैं? वालिदैन को तो यही समझना चाहिए ना कि एक एक बच्चे की हिफाजत करना हमारी कौमी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जब तक एक बच्चा सेफ़ नहीं होगा तब तक पाकिस्तान का कोई बच्चा सेफ़ नहीं रह सकता। तो पेरेंट्स को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, सिर्फ उनके बच्चों की बात नहीं है, पाकिस्तान के, सिंध के, कराची के, हैदराबाद के, ओवरऑल हर जगह के हर बच्चे की बात है ये। तो हमें हर बच्चे को सेफ़ रखना है, इसीलिए हमें हर बच्चे को पोलियो के 2 कतरे पिलाने हैं।
بہت شکریہ. منہل مصطفیٰ نے تفصیلی بتایا کہ والدین کو چاہیے کہ زندگی بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے اپنے بچوں کو جو کہ 5 سال سے کم عمر کے ان کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے لازمی پلائیں. اسی حوالے سے ایمرجنسی سینٹر فار پولیو سندھ بھرپور اقدامات کر رہے ہیں محکمہ صحت سندھ کے ساتھ مل کے. تو دیگر جو علماء ہیں، اساتذہ ہیں اور میڈیا کے نمائندے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ عوام تک آگاہی پہنچائیں تاکہ اپنے والدین جو اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلوائیں اور ان کو زندگی بھر کی معذوری سے محفوظ رکھیں. جی. پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ الائنس نے پنجاب موٹر وہیکل آرڈیننس میں ترامیم کو مسترد کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے استعفے کا مطالبہ کر دیا. ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ ہزاروں گاڑیوں پر FIR اور انہیں بند کیا جا رہا ہے. حکومت کو 72 گھنٹوں کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے واضح کیا کہ گاڑیاں ریلیز نہ کی گئیں تو گڈز ٹرانسپورٹ بند کر دی جائیں گی. کاوش میمن کی رپورٹ. پنجاب موٹر وہیکل آرڈیننس میں ترامیم مسترد. گڈز ٹرانسپورٹرز نے سخت موقف اپنا لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے استعفے کا مطالبہ کر دیا. حکومت کو 72 گھنٹوں کی ڈیڈ لائن دے دی. صدر پاکستان گڈز ٹرانسپورٹر الائنس ملک شہزاد ایوان کا کہنا ہے کہ فٹنس اور ڈرائیونگ لائسنس کے نام پر صوبے بھر میں ہزاروں گاڑیوں پر FIR درج کر کے انہیں بند کیا جا رہا ہے. الائنس نے حکومت پنجاب کو 72 گھنٹوں کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا کہ ضبط شدہ گاڑیاں فوری ریلیز کی جائیں. بصورت دیگر ملک بھر میں گڈ ٹرانسپورٹرز کا کاروبار مکمل طور پر معطل کر دیا جائے گا. 2 روز میں ہزاروں گاڑیوں پر FIR کاٹ کر بند کر دی گئی ہیں. جب ہم نے سندھ اور پنجاب دونوں حکومتوں سے درخواست کی ہے کہ جس طرح حکومت نے کالے دھندے بغیر کسٹم کو ایمنسٹری ماضی میں دیتی رہی ہے، رعایت دیتی رہی ہے، اسی طرح ہمارے ڈرائیور سے بھی ہر قسم کی جو گورنمنٹ نے HTV لائسنس کے SOP بنائی ہے اس کے مطابق ٹیسٹ لیے جائیں. چیئرمین پاکستان گڈ ٹرانسپورٹ الائنس نثار جعفری بولے کہ ہزاروں ڈرائیورز مختلف اضلاع میں بند ہیں. لوڈڈ گاڑیاں تھانوں کے باہر کھڑی ہیں اور کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے. حکومت ٹرانسپورٹرز کو ہڑتال پر مجبور کر رہی ہے. مجبور کیا جا رہا ہے. ہم نے پھر بھی 72 گھنٹے کا ٹائم دیے. آج ہمارا ڈرائیور پنجاب کی لاکھوں بھری ہوئی ہیں، تھانوں کے باہر ہماری گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں جو لوڈ مال ہے، جن کے اوپر جو خراب ہونے کا بہت زیادہ اندیشہ ہے کہ اربوں روپے کا نقصان. تو کئی مال ایسے ہیں جو باہر کھڑے گاڑیوں میں جو ہے وہ خراب ہو جائیں گے. تو ہم پھر بھی محب وطن ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے 72 گھنٹے کا ٹائم دے رہے. حکومت اس کو بہت ایزی دے رہی ہے اور میرا ذاتی خیال ہے کہ اس کا نقصان جو ہے وہ حکومت کو بہت زیادہ ہوگا. جوائنٹ سیکرٹری گڈز کیریئر ایسوسی ایشن خاور شکور نے بتایا کہ سیکرٹری ٹرانسپورٹ سمیت تمام پلیٹ فارمز پر شکایات درج کرائی گئی مگر سنوائی نہیں ہوئی. کوئی بھی ایسا فارم نہیں ہے جو ہم نے وفاق کی صورت میں ہو یا صوبائی صورت میں ہو. ہم نے نہ کھٹکایا ہو، نہ ان کے ساتھ میٹنگس ہی ہوں. ہم نے وہ تمام کام کرنے کے بعد جب ہمارے محسوس ہوا کہ ہمارے ہاتھ کھڑے ہو گئے ہیں تو ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے. اور یہ قدم اٹھانا مطلب تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. ایک ہڑتال کرنا، ایک اپنا نقصان کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. کوئی بھی خوشی سے نہیں چاہے گا کہ میں اپنا کاروبار بند کر دوں، مجھے نقصان ہو. ٹرانسپورٹرز کے اس سخت موقف کے بعد پنجاب سمیت ملک بھر میں سپلائی چین شدید متاثر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. کیمرہ مین شاذب رضا کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21. محکمہ پولیس میں ترقیوں کا سلسلہ جاری. مزید 256 سب انسپیکٹرز کو اگلے عہدوں پر ترقی دینے کا فیصلہ کر لیا گیا. حکام نے اداروں سے ان افسران کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے. کراچی کے محکمہ پولیس میں ترقیوں کا سلسلہ جاری ہے. مزید 256 سب انسپیکٹرز کی اگلے عہدوں پر ترقی کا فیصلہ کر لیا گیا. کراچی پولیس چیف نے اداروں سے افسران سے متعلق رپورٹ طلب کر لی. پولیس چیف کی جانب سے جاری لسٹ اور خط سٹی 21 نے حاصل کر لیا. لسٹ میں 256 سب انسپیکٹرز شامل ہیں. خط میں افسران کی 5 سالہ کانفیڈینشل رپورٹ مانگی گئی اور تمام افسران کا کرمنل اور سروس ریکارڈ بھی مانگا گیا. عالمی اور مقامی مارکیٹ میں سونا سستا ہو گیا. 1 تولہ سونا 1700 روپے اور 1 تولہ چاندی کی قیمت میں 85 روپے کمی ہو گئی. آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق عالمی بازار میں سونا $17 سستا ہو کر $4191 فی اونس تک گر گیا. اس کمی کی بدولت مقامی صرافہ مارکیٹ میں 1 تولہ سونا 1700 روپے سستا ہو کر $4,41,462 روپے کا ہو گیا. 10 گرام سونا 1457 روپے کمی سے 3,78,482 روپے کا ہو گیا. ساتھ ہی 1 تولہ چاندی 85 روپے کمی سے 6000 روپے پر آ گئی.
شہر کے نوجوانوں میں انتہا پسندانہ سوچ کے خاتمے کے لیے ڈپٹی کمشنر ساؤتھ کے دفتر میں اجلاس، اساتذہ کرام سمیت سول سوسائٹی کے افراد نے شرکت کی۔ ڈی سی ساؤتھ جاوید نبی کھوسو نے کہا کہ اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیز کی سطح پر انتہا پسندی پر آگاہی سیمینارز کا انعقاد کریں گے، تعمیری سوچ کو پروان چڑھائیں گے، پاک افواج سے محبت اور قومی بیانیے کو فروغ دیں گے۔ دیکھیں جی، یہ میٹنگ ہم نے فائٹنگ ایکسٹریمزم ہمارا ایک نیشنل ایکشن پلان کا ایک بہت اہم ایجنڈا ہے، اور اس بیسس پہ ہم نے جو مختلف آپ کے مکتبہ فکر کے لوگ ہیں ان کو بلایا ہے، سول سوسائٹی اس میں شامل ہے، میڈیا ہے، ریلیجیس پارٹیز کے لوگ ہیں، ڈفرینٹ ہمارے ایکٹیو جو ایفیشینٹ لوگ ہیں سوسائٹی کے، وہ ہمارے ساتھ تھے۔ اس کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم ایک ہم آہنگی لائیں، ایکسٹریمزم کو کم کریں، ایکسٹریمزم کو کنٹرول کریں، اور لوگوں میں یہ ایک بیانیہ دیں کہ ہماری جو پاکستان کی آرمی ہے، ہماری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، وہ اس کو دن رات اپنی قربانیاں دے کے اور اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ کام صرف ان کا نہیں ہے، ہم سب کا کام ہے، سب نے مل کے یہ بیانیہ بنانا ہے تاکہ ہم ایکسٹریمزم کو کنٹرول کر پائیں۔ آج کی میٹنگ میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسران پرائمری سیکنڈری بھی تھے، کالجز کے ڈائریکٹر صاحبان بھی تھے۔ پلاننگ ہماری ہے، دیکھیں ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس ہی نرسری ہے، آپ کی ذہنی نشو و نما وہیں سے شروعات ہوتی ہے، تو اب ان میں ہم نے متعلقہ اداروں کو جو ایجوکیشن کے ان کو کہہ دیا ہے کہ آپ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کر کے، اور یہ ہمارے جو بچے ہیں ان کے ذہنوں پہ یہ چیز ڈالیں کہ ہم نے اس چیز کا مقابلہ کرنا ہے مل کے، اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہو کے، ان کی بیانیے کے ساتھ کھڑا ہو کے۔ تو یہ ڈفرینٹ ٹیبلوز ہیں، سیمینارز ہیں، بچوں کو باہر لے جائیں، پکنکس میں جا کے بتائیں، پیرنٹس ٹیچر سیشن میں آپ ان کو آگے لے آئیں، ان کو بتائیں کہ ایکسٹریمزم کو کس طرح فائٹ کرنا ہے۔ نیب کراچی کے احکامات پر ایس پی سی اے نے ضلع ملیر اور شرقی کے شادی ہالز مارکیز کے بارے میں رپورٹ جمع کرا دی۔ رپورٹ کے مطابق ملیر میں 20 جبکہ ضلع شرقی میں صرف 15 شادی ہالز اور مارکیز ہیں۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ رپورٹ کے برعکس دونوں اضلاع میں غیر قانونی شادی ہالز مارکیز کی تعداد سینکڑوں میں ہے۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ شہر میں رہائشی پلاٹس کے کمرشل مقاصد میں تبدیلی۔ نیب کراچی کے احکامات پر ایس بی سی اے نے ضلع ملیر اور شرقی کے شادی ہالز مارکیز کے بارے میں رپورٹ جمع کرا دی۔ ایس بی سی اے رپورٹ میں غلط اندراج کے ذریعے نیب حکام کو گمراہ کرنے کی مبینہ کوشش سامنے آ گئی۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ ضلع ملیر میں محض 20 جبکہ ضلع شرقی میں صرف 15 شادی ہالز اور مارکیز ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ رپورٹ کے برعکس دونوں اضلاع میں قائم مبینہ غیر قانونی شادی ہالز مارکیز کی اصل تعداد سینکڑوں میں ہے۔ رپورٹ میں گلستان جوہر کے شادی ہالز کو ضلع شرقی کے بجائے ضلع ملیر کا حصہ دکھایا گیا ہے۔ نیب کو موصول شکایت پر ڈی جی ایس بی سی اے کے نام کال اپ نوٹس جاری کیا گیا تھا۔ نوٹس میں تمام شادی ہالز مارکیز کے بارے میں مکمل رپورٹ جمع کرانے کا کہا گیا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کمرشل رہائشی پلاٹس پر مارکیز کی مبینہ غیر قانونی شادی ہالز کی تعمیر کے لیے بھی اجازت نہیں لی گئی۔ اشرف خان، سٹی 21۔